हमने ग़ज़वा बदर में 313 वर्सेस 1000 तो देखा है, ग़ज़वा ओहद में भी 700 वर्सेस 3000 भी देखा है, लेकिन इस जंग मौता में 2 लाख के मुकाबले में सिर्फ 3000 मुसलमान जंग के मैदान में मौजूद थे। ये हमने पहली दफ़ा देखा है। सुलह हुदैबिया के बाद मुसलमानों की अपने 2 बड़े दुश्मनों से कोई जंग नहीं होनी थी, क्योंकि यहूदियों को खैबर में वैसे ही इबरतनाक शिकस्त मिल चुकी थी और इनका चैप्टर क्लोज हो चुका था, और कफ़ार मक्का के साथ मुआहिदा था कि 10 साल तक कोई जंग नहीं होगी। इसीलिए रसूलुल्लाह और मुसलमानों ने अपना सारा फोकस इस्लाम का पैगाम फैलाने पर किया, और इसी दौरान नावर सहाबा ने भी इस्लाम कबूल किया, जिसमें हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और हज़रत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो जैसे नावर सहाबा शामिल हैं, जिससे मुसलमानों के हौसले मज़ीद बढ़ गए थे। और साथ ही साथ रसूलुल्लाह ने मुख्तलिफ बादशाहों के नाम खतूत लिख कर इन्हें भी इस्लाम की दावत दी, और इस मकसद के लिए रसूलुल्लाह ने मालूमात रखने वाले तजर्बाकार सहाबा को बतौर कासिद मुंतखब फरमाया। रोमन एम्पायर की तरफ रसूलुल्लाह ने हज़रत हारिस बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को कासिद बनाकर भेजा, लेकिन रास्ते में गसानी किंगडम जो थे अरब लेकिन रोमन एम्पायर के अलाइज थे, और इनका लीडर रोमन एम्परर की तरफ से गवर्नर के तौर पर बल्का पर मामूर था। इसने कासिद को रोककर पूछा, क्या तुम मोहम्मद के कासिद हो? उन्होंने हाँ में जवाब दिया तो इस जालिम ने कासिद रसूल को रस्सियों से बांधकर निहायत बेदर्दी के साथ शहीद कर दिया। और उस वक्त सफ़ीरों या कासिदों का कत्ल निहायत बदतरीन जुर्म था, जो ऐलान जंग के बराबर बल्कि इससे भी बढ़कर समझा जाता था। इसलिए जब रसूलुल्लाह को इस वाक़े की इत्तला मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सदमा पहुंचा, और आपने 3000 का लश्कर तैयार किया। रसूलुल्लाह इस जंग में शरीक नहीं थे। रसूलुल्लाह ने इस लश्कर का सिपाही सलार हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बनाया, और फरमाया कि अगर ज़ैद शहीद कर दिए जाएं तो क़ियादत जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करेंगे, और अगर जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी शहीद हो जाएं तो फिर अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ियादत करेंगे, और अगर ये भी शहीद हो जाएं तो मुसलमान जिसे मर्ज़ी मुंतखब कर लें। रसूलुल्लाह ने मुसलमानों को ये वसीयत भी फरमाई कि जिस मुकाम पर हज़रत हारिस बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कत्ल किए गए थे, वहाँ पहुँचकर इस मुकाम के लोगों को इस्लाम की दावत देना। वो लोग इस्लाम कबूल कर लें तो बेहतर है, वरना तुम अल्लाह की मदद तलब करते हुए इनसे जहाद करो। और रसूलुल्लाह ने ये भी फरमाया कि किसी बच्चे, औरत, बूढ़े, हत्ता कि किसी दरख्त और इमारत को भी नुकसान ना पहुँचाना। अब सारे अरब की नजरें इस जंग पर थीं। सब कहते थे कि ये रोमन एम्पायर जो इस वक्त सबसे बड़ी सुपर पावर है, इससे लड़ना वो भी सिर्फ 3000 के लश्कर के साथ बिल्कुल खुदकुशी जैसा है। रोमी फौज के सामने सिर्फ 3000 मुसलमान, ये तो खुदकुशी है। लेकिन इन सब बातों के बावजूद इस्लामी लश्कर ने सफर शुरू किया और मान पहुंचा, जो उर्दन जॉर्डन में वाक़या है। यहाँ लश्कर ने पड़ाव डाला। इधर मुसलमानों को इत्तला मिलती है कि बल्का के एक इलाके में रोमियों और अरब ईसाइयों का 2 लाख का लश्कर जमा है। मुसलमानों के तो गुमान में ही नहीं था कि सिर्फ 3000 का सामना 2 लाख के लश्कर जरार से होगा। अब मुसलमानों के आगे ये सवाल था कि आया 3000 का जरा सा लश्कर 2 लाख के ठाटे मारते हुए समंदर से टकरा जाए या क्या करे। कुछ मुसलमानों ने कहा कि मदीना खत लिखकर इनकी तादाद के बारे में बता दें ताकि मजीद फौज हमारी मदद को आ जाए, या फिर कोई और हुक्म मिलेगा। लेकिन हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने इस राय की मुखालफत की और ये कहकर लोगों का खून गरमा दिया कि जिस चीज से आप कतरा रहे हैं वही तो शहादत है जिसकी तलब में आप निकले हैं। याद रहे, दुश्मन से हमारी लड़ाई तादाद या कुव्वत के बल पर नहीं है, बल्कि हम इस दीन के बल पर लड़ते हैं जिसके सबब अल्लाह ने हमें इज्जत अता फरमाई है। इसलिए आगे बढ़ें, या तो हम गालिब आ जाएंगे या शहादत से सरफराज होंगे। जिसके बाद इस्लामी लश्कर मान से निकला और बल्का की एक बस्ती मशारिफ में पहुंचा। इधर रोमी और अरब फौजों से इसका सामना हुआ। अब दुश्मन जो तादाद में बहुत ज्यादा थे मजीद करीब आए तो मुसलमानों ने एक जबरदस्त हिकमत अमली के तहत इस जगह को छोड़ा और मोता की जानिब रवाना होकर इधर ही खैमा जन हो गए, क्योंकि अगर मुसलमान ऐसे खुले मैदान में दुश्मन से लड़ते तो दुश्मन ने कुछ वक्त में ही इन 3000 को खत्म कर देना था। लेकिन मोता के इस तंग मुकाम में दुश्मन के 2 लाख फौजों को 3000 मुसलमानों पर खुलकर टूटने का मौका नहीं मिला। अब दोनों फौजों के दरमियान टकराव हुआ और नहायत तल्ख लड़ाई शुरू हो गई। सबसे पहले रसूलुल्लाह के चहीते हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला बेजिगरी से लड़ रहे थे, यहाँ तक कि आपको शहादत नसीब हो गई।
پھر ان کے بعد حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا اٹھایا اور سخت لڑائی شروع کی. پھر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھوڑے سے کودے اور دشمن پر ٹوٹ پڑے یہاں تک کہ دشمن کے ضرب سے آپ کا دانا ہاتھ کٹ گیا. اس کے بعد انہوں نے جھنڈا بائیں ہاتھ میں لے لیا اور یہ ہاتھ بھی کٹ گیا, لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا بازوؤں میں سمیٹ لیا. لیکن دشمن کے وار سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو گئے. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کے جسم پر تیروں اور تلواروں کے 50 زخم تھے, لیکن ان میں سے کوئی بھی زخم پیچھے نہیں لگا تھا. مطلب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ بھی جنگ سے پشت دکھا کر نہیں بھاگے. اب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ نے پرچم اٹھایا. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بے جگری سے لڑتے ہوئے زخموں سے نڈھال ہو کر زمین پر گر پڑے اور شہید ہو گئے. اب تینوں سپہ سالاروں کی شہادت کے بعد ایک صحابی نے جھنڈا اٹھا لیا اور فرمایا, مسلمانوں اپنے میں سے کسی آدمی کو سپہ سالار بنا لو. جس کے بعد مسلمانوں نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چن لیا اور لشکر کی کمان ان کے حوالے کر دی. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان دیکھیے کہ یہ جنگ مدینہ سے اپروکسیمیٹلی 1000 کلومیٹر دور ہو رہی تھی. رسول اللہ نے حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی خبر اس وقت صحابہ کو دے دی تھی جب ابھی ان کے متعلق کوئی اطلاع نہیں آئی تھی. رسول اللہ فرماتے جا رہے تھے کہ اب زید جھنڈا لیے ہوئے ہیں اور اب وہ شہید کر دیے گئے ہیں. اب جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا اٹھا لیا اور وہ بھی شہید کر دیے گئے. اب ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا اٹھا لیا اور وہ بھی شہید کر دیے گئے ہیں. یہ سب بتاتے ہوئے رسول اللہ کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. پھر رسول اللہ نے فرمایا کہ آخر اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جھنڈا اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے اور اللہ نے انہی کی ہاتھ پر فتح عنایت فرمائی. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رومیو کے مد مقابل ڈٹے رہے اور اتنے زبردست طریقے سے لڑے کہ ان کے ہاتھ میں 9 تلواریں ٹوٹ گئیں کہ آخر میں صرف ایک یمنی بانا چھوٹی سی تلوار ان کے ہاتھ میں بچی. بہت حیرانی کی بات تھی کہ مسلمانوں کا چھوٹا سا لشکر دشمن کے لشکر جرار کے سامنے ڈٹا رہ جائے. لیکن کمانڈ سنبھالنے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات ضروری سمجھ رہے تھے کہ کوئی ایسی پلاننگ ضرور کرنی پڑے گی جس کے ذریعے رومیو کو ڈرا کر بڑی کامیابی کے ساتھ مسلمانوں کو پیچھے ہٹا لیا جائے اور دشمن ان کا پیچھا نہ کریں, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر مسلمان بھاگ کھڑے ہوئے اور رومیو نے ان کا تعاقب شروع کیا تو مسلمانوں کا ان سے بچنا سخت مشکل ہوگا. اب خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بڑی زبردست اسٹریٹجی کے تحت مسلمانوں کی آپس میں جگہ بدل دی. مطلب رائٹ کو لیفٹ سے بدل دیا اور پیچھے والوں کو آگے کر دیا. اب جب نیکسٹ ڈے جنگ شروع ہوئی تو دشمن الرٹ ہو گئے. یہ دیکھ کر انہیں لگا مسلمانوں کو مدد پہنچ گئی ہے اور نئی فوج راتوں رات ان میں شامل ہو گئی ہے, اور یہ دیکھتے ہی دشمن گھبرا گئے. اب جب دونوں لشکروں کا آمنا سامنا ہوا اور کچھ دیر لڑنے کے بعد حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمانوں کے لشکر کو تھوڑا تھوڑا پیچھے ہٹانا شروع کیا. رومی چونک گئے کہ یہ مسلمانوں کی چال ہے اور اس خوف سے پیچھا نہیں کیا کہ مسلمان دھوکہ دے کر انہیں پیچھے لانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم مسلمانوں کا تعاقب کریں اور یہ ہمیں صحرا کے کھلے میدان میں لے جا کر اپنی نئی فوج کے ساتھ ہم پر حملہ کر دیں. اب اس زبردست اسٹریٹجی کا نتیجہ یہ ہوا کہ مسلمان کامیابی اور سلامتی سے پیچھے ہٹتے جا رہے تھے اور دشمن اپنے علاقے میں واپس چلا گیا اور مسلمانوں کا تعاقب نہیں کیا. لاکھوں کے دشمن کے سامنے صرف 3000 مسلمان نہ صرف جم کر کھڑے رہے بلکہ سلامتی اور کامیابی کے ساتھ واپس مدینہ آ گئے. اس جنگ میں 12 مسلمان شہید ہوئے. اس جنگ کے موتا کے بعد مسلمانوں کی ساکھ اور شہرت میں بڑا اضافہ ہوا کیونکہ سب اس جنگ کو سوسائڈ کا نام دے رہے تھے کہ یہ 3000 کبھی واپس نہیں لوٹیں گے کیونکہ ان کے سامنے کوئی عام فوج نہیں ہے, ان کے سامنے سب سے بڑی سپر پاور رومن امپائر ہے. لیکن جب مسلمان سلامتی سے واپس آ گئے تو لوگ مسلمانوں سے بہت زیادہ متاثر ہوئے. بہت سے قبائل جو مسلمانوں سے مسلسل لڑائی کے لیے تیار رہتے تھے اس جنگ کے بعد اسلام کی طرف مائل ہو گئے. میری کسی بات میں کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو میں معذرت چاہتی ہوں کیونکہ ہر چیز کا بہترین علم صرف اللہ کے پاس ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.